अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ के साथ मैं हूँ फायजा सिद्दीकी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। रब्बे करीम से दुआ है कि हमें रमज़ान मुबारक की बरकत इनायत फरमाए, हमारी परेशानियों को आसानियों में, हमारी बीमारियों को तंदुरुस्ती में, नफरतों को मोहब्बत में और गम को खुश्क में बदल दे। इलाही आमीन। यहाँ पर वक्त तो है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। पीडीएम का सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच की कार्रवाई का बायकॉट का फैसला। मशावरती इजलास के अलामिये में कहा, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अक़लियत के फैसले को अक्सरियत के फैसले पर मुसल्लत करना चाहते हैं। 4 रुकनी अक्सरियती फैसले को मानते हुए मौजूदा अदालती कार्रवाई खत्म की जाए। मुल्क में पैदा सियासी सूरत हाल पर गौर करने के लिए इत्तेहादी जमातों की बैठक में मुल्क की मजमूई सूरत हाल और मुस्तकबिल की हिकमत अमली पर मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में वफाकी वज़ीर कानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ ने इजलास को आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत पार्लियामेंट से होने वाले कानून साजी से मुतल्लिक आगाह किया और सुप्रीम कोर्ट में मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के दरमियान इख्तलाफी फैसलों और बेंचों के इजरा से पैदा होने वाली सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। इजलास में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच पर अदम इत्तेमाद किया गया और इस बात का तकाजा किया गया कि खुद नोटिस के 4 रुकनी अक्सरियती फैसले को मानते हुए मौजूदा अदालती कार्रवाई खत्म की जाए। इस बात को अफसोसनाक करार दिया कि चीफ जस्टिस अक़लियत के फैसले को अक्सरियत के फैसले पर मुसल्लत करना चाहते हैं, जो रियासत के इख्तियारात की तकसीम के बुनियादी तसव्वुर की भी खुली खिलाफ वर्जी है। इजलास ने सवाल उठाया कि जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में बेंच ने 184(3) के तहत तमाम मुकदमात की समाअत रोकने का हुक्म दिया है। मुतज़ाद अदालती फैसलों से नाकाबिले अमल और पेचीदा सूरत हाल पैदा हो चुकी है। फाइज ईसा बेंच के फैसले का एहतराम करना भी सब पर लाजिम है। इजलास ने ये भी करार दिया कि आला तरीन अदालत की सोच में तकसीम वाज़े नजर आ रही है, लिहाजा अदालत उज़्मा का मुतनाज़ा सियासी फैसले जारी करने से एतराज़ करना चाहिए। मुतालबा किया गया कि चीफ जस्टिस और बाज़ दीगर जजों से मुतल्लिक ये तासुर भी खत्म किया जाए कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले खुसूसी इम्तियाजी रवैया अपना रही हैं। ये भी वाज़े किया कि सियासतदानों को मिल बैठ कर फैसले करने की हिदायत करने वाले खुद तकसीम हैं, उन्हें अपने अंदर भी इत्तेहाद और इत्तफाक पैदा करना चाहिए। इजलास में इस बात का फैसला किया गया कि लश्कर और जत्थों से मुल्क में मुस्तकिल सियासी और आईनी बहरान पैदा करने की साजिश किसी सूरत कबूल नहीं की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट को आइन के तहत एक आज़ाद और खुद मुख्तार इलेक्शन कमीशन के इख्तियार में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। इजलास ने पार्लियामेंट की हालिया कानून साजी की भरपूर तायीद की और कहा कि इस कानून साजी से इंसाफ की राह में हायल रुकावटें दूर कर दी गई हैं। पार्लियामेंट एक बालादस्त इदारा है जिसकी राय का सबको एहतराम करना चाहिए। इजलास ने उम्मीद जाहिर की कि सदर मुमलिकत इस कानून साजी की राह में जमाती वाबस्तगी की बुनियाद पर रुकावट नहीं बनेंगे। सरबराह पाकिस्तान डेमोक्रेट मूवमेंट मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में इंतखाबात का केस ज़ेर समाअत है। हमें केस की समाअत करने वाले बेंच पर कोई एतमाद नहीं। चीफ जस्टिस और दीगर 2 जजेस को इस बेंच से अलहदा हो जाना चाहिए। हुकूमत इत्तेहादी जमातों के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि चंद जजेस इमरान खान को रिलीफ देना चाहते हैं, जो इदारों में तकसीम पैदा करना चाहता है। हमें अब इस अदालत पर कोई एतमाद नहीं रहा है। चंद जजेस जो वाज़ेह तौर पर इमरान खान को रिलीफ देना चाहते हैं, उनकी पार्टी के मौक़िफ़ को हर कीमत पर जितवाना चाहते हैं, वो जो डिमांड करे उसको पूरा करने के लिए उन्होंने अपनी तमाम तवानाइयाँ वक्फ की हुई हैं। ऐसी सूरत में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को तकसीम करने को गवारा किया है, लेकिन अपने जिसको वो सपोर्ट करना चाहते हैं उससे वो दस्तबरदार नहीं हो रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान कहते हैं, असम्बलियां बहाल करेंगे, अगर 90 रोज में इलेक्शन ना हुए तो सड़कों पर होंगे। मोहसिन नकवी जराइम पेशा हैं, हमें मीडिया पर मुकम्मल ब्लैकआउट किया गया। ज़मान पाक लाहौर में सहाफ़ियों से मुलाकात के दौरान चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने निगरान हुकूमत को आड़े हाथों लिया और कहा कि मेरे घर पर हमला करने वालों के खिलाफ केस तैयार कर लिया है, जल्द फाइल भी कर देंगे। निगरान हुकूमत न्यूट्रल नहीं, जराइम पेशा अफराद पर मुश्तमिल है। उन्होंने मजीद कहा कि अगर इलेक्शन वक्त पर न हुए तो सड़कों पर निकलेंगे। इससे पहले शाह महमूद कुरैशी और परवेज इलाही को तमाम सियासी जमातों से राब्ते का टास्क दे दिया। कप्तान का कहना था कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली जल्द बहाल करेंगे।
عمران خان کا کہنا تھا کہ اگر ان کی اسمبلی 100 ووٹوں سے بحال ہو تو ٹھیک، اور باقی فیصلے جو ان کے خلاف ہوں وہ غلط۔ اگر وقت پر الیکشن نہ ہوئے تو آئین نام کی کوئی چیز نہیں رہے گی۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں عمران خان ملک میں معاشی، سیاسی اور آئینی بحران کا ذمہ دار ہے، جس نے نوجوانوں اور عوام سے جھوٹ بولا ہے، دھوکہ دیا اور نالائق نے اپنی حکومتیں خود گرائی ہیں۔ عمران خان کے بیان پر رد عمل میں ان کا کہنا تھا کہ اس نے جن سہولتکاروں کی تسلیوں پر اسمبلیاں توڑی وہ دم توڑ رہے ہیں۔ عمران صاحب، سہولتکاری آخری دموں پر ہے، تم ماضی کا حصہ ہوتے جا رہے ہو۔ سہولتکاروں کے کہنے پر آئین توڑا کہتے تھے، محسن نقوی نے میری حکومت کے خلاف عالمی سازش کی، اب کہتے ہو وہ تشدد کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تم نااہل، فارن فنڈڈ اور گڑی چور اور اپنی بیٹی کو بیٹی نہ ماننے کی وجہ سے ہو گئے ہو۔ ملک کو تم جیسے فتنے اور فسادی سے نجات دلا کر دم لیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی پنجاب اور KPK میں انتخابات کے معاملے پر سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ تشکیل دینے کا مطالبہ دہرا دیا ہے۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ عدالتوں کا کام انصاف فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے ملک میں لاقانونیت کی وجہ سے تحریک انصاف کو قرار دے دیا ہے۔ وزیر موسمیاتی تبدیلی سینیٹر شہری رحمان کہتی ہیں فیصلے سے پہلے بینچ متنازع ہو جائے تو وہ انصاف نہیں ہوتا۔ اعلیٰ عدالت سے گزارش ہے فل کورٹ بینچ کی درخواست پر نظر ثانی کرے۔ یہ صرف حکومت کا نہیں پوری قوم کا مطالبہ ہے۔ اس بحران کا حل کورٹ کی اجتماعی دانش میں ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ 75 سالہ تاریخ میں آئین اور قانون کی ایسی بے تقیری نہیں ہوئی۔ ملک میں لاقانونیت کی وجہ PTI ہے۔ پولیس پر پیٹرول بم پھینکے گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ کیس کی سماعت کو متنازع بینچ کے سامنے نہ رکھا جائے۔ پاکستان کی 75 سال کی ہسٹری میں آئین قانون کی اس طریقے سے بے توقیری آج دن تک نہیں ہوئی۔ جو پولیس والوں کی پٹائیاں کی گئیں، جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کی گاڑیوں کو نقصان پہنچائے گئے، ان کے سپاہیوں کو نقصان پہنچائے گئے، جس طریقے سے پولیس پہ پیٹرول بم پھینکے گئے، میں حیران ہوں۔ اور واقعی یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے اسٹیٹ کے منہ پہ ایک تماچا ہے۔ صوبائی وزیر سعید غنی کہتے ہیں عدالتوں کو کام انصاف کرنا ہے۔ فل کورٹ کی تشکیل سب کا مطالبہ ہے، لہٰذا تمام ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دیا جائے اور کیس کو متنازع بینچ کے سامنے نہ رکھا جائے۔ اس وقت تمام سیاسی جماعتوں کا یہ مطالبہ ہے، تمام وکلا تنظیموں کا یہ مطالبہ ہے، تمام فریقوں کا جو اس مقدمے میں فریق ہے ان کا یہ مطالبہ ہے کہ آپ فل کورٹ تشکیل دیں اور پھر آپ یہ کیس سنیں۔ یہ عجیب بات ہے کہ 9 ججز سے یہ جو بینچ تھا وہ شروع ہوا، سکڑتا 3 ججز پہ آ گیا ہے، اور ان 3 ججز میں بھی ایک جج وہ ہے جس نے خود اپنے آپ کو اس بینچ سے پہلے الگ کیا ہوا ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی خورشید شاہ نے وارننگ دیتے ہوئے کہا ہم بند گلی میں پہنچ چکے ہیں، اگر کوئی راستہ بن سکتا ہے تو وہ فل کورٹ ہے، حل نہ نکالا تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تجربے سے کہہ رہا ہوں وقت بہت کم رہ گیا ہے۔ عمران نیازی اور فواد چودھری بس آپ نے گھبرانا نہیں، رہنما نون لیگ طلال چودھری نے PTI رہنماؤں پر طنز کرتے ہوئے کہا فواد چودھری کی آج کی پریس کانفرنس آنسو بہائے بغیر منت ترلا شو تھا۔ فواد چودھری کی پریس کانفرنس پر اپنے رد عمل میں رہنما نون لیگ طلال چودھری کا کہنا تھا گولیاں، ڈنڈے اور پتھر برسانے والے آج خود کو کیڑے مکوڑے کہہ رہے ہیں۔ عمران نیازی بہادر بنے اور تعین سے متعلق کیس میں جواب دیں۔ آپ کیسے بہادر ہیں کہ بیٹی کو حق دینے سے ڈرتے ہیں؟ جو بیٹی کو قانونی حق نہ دے وہ دوسروں کے حقوق کی خاک حفاظت کرے گا۔ انہوں نے کہا پیٹرول بم مارو گے تو دہشت گردی کے پرچے تو ہوں گے۔ PTI کے مرکزی رہنما شاہ محمود قریشی کہتے ہیں نواز شریف نے پریس کانفرنس میں دھمکی دی کہ وہ عدلیہ کا فیصلہ نہیں مانیں گے، ساری قوم چیف جسٹس کے ساتھ کھڑی ہے۔ چیئرمین MWM علامہ راجہ ناصر عباس جعفری کا کہنا ہے یہ آئین پر عمل پیرا نہیں ہیں، ملک کو بحران کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ علمدار بلوچ کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ وائس چیئرمین PTI شاہ محمود قریشی نے اسلام آباد میں مجلس وحدت مسلمین کے چیئرمین علامہ راجہ ناصر عباس جعفری سے ملاقات کی۔ اس دوران موجودہ ملکی صورتحال پر گفتگو کی گئی۔ بعد ازاں مشترکہ پریس کانفرنس میں شاہ محمود قریشی بولے سپریم کورٹ ایک اہم فیصلہ کرنے چلی ہے، آئین اور عدلیہ کے ساتھ یکجہتی کے لیے ہمیں ساتھ کھڑا ہونا ہوگا۔ تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم دیگر جماعتوں کو اعتماد میں لیں اور آئین کی دفاع کے لیے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے ساتھ اور ممبران کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے
हम सीना से पर हों। मजलिस वहादत मुस्लिमीन के चेयरमैन अलामा राजा नासिर अब्बास जाफरी का कहना था कि ये आइन पर अमल पैरा नहीं है, मर्जी का बेंच और फैसले चाहते हैं, ऐसा नहीं होने देंगे। ये मरहला आइन की बालादस्ती का मरहला है और आप चाहते हैं कि आपको मर्जी का बेंच मिले। एक बंदा ये कह रहा है कि अगर फुल बेंच ना बनाया और ऐसा फैसला आया जो इनके खिलाफ है तो पाकिस्तान में $500 का हो जाएगा। ये खबरें दे रहे हैं, इनका प्लान है $500 का करने का। दोनों रहनुमाओं ने इस बात का आज़म किया कि अदलिया के साथ खड़े हैं, किसी को आइन को पामाल करने की इजाजत नहीं देंगे। कैमरामैन हसन नकवी के साथ अलमदार बलोच, सच न्यूज़ इस्लामाबाद। मोटरवे पुलिस की M2 चक्री के करीब कामयाब कार्रवाई। मंशियात स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बनाकर गाड़ी से 2.5 किलो अफयून और 11 किलो चर्स बरामद कर ली गई है। ड्राइवर मौका से फरार होने में कामयाब हो गया है। पुलिस ने गाड़ी में मौजूद खातून और बच्ची को तहवील में ले लिया है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक दौरान पेट्रोलिंग पुलिस अफसरान ने एक कार को मशकूक जानकर रोकने का इशारा किया, जिस पर ड्राइवर ने गाड़ी भगा ली। पुलिस ने गाड़ी का ताक़ुब किया। तेज रफ्तारी के बायस कार चक्री के करीब हादसे का शिकार होकर उलट गई। मौका पर एक खातून और एक 5 साला बच्ची मिली है। पुलिस ने दोनों को तहवील में ले लिया है। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मंशियात पेशावर से स्मगल करने की कोशिश की जा रही थी। इब्तदाई तफ्तीश के बाद मंशियात ANF रावलपिंडी के हवाले कर दी गई है। तर्जुमान का कहना है कि फरार होने वाले ड्राइवर की तलाश जारी है। खैरपुर पुलिस की बड़ी कार्रवाई। डकैत ग्रुप समेत 50 मुल्जिमान कानून के शिकंजे में आ गए। मुल्जिमान के कब्जे से 5 कारें, 45 मोटरसाइकिल्स और अद्वियात का कंटेनर्स बरामद कर लिया गया है। खैरपुर में मोटरसाइकिल चोरी और डकैती करने वाले 8 गैंग बरस कर लिए हैं। कौमी शहरा से अद्वियात का कंटेनर छीनने वाले गुरु को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से 65 लाख रुपए मालियत की मुसलका अद्वियात बरामद कर ली हैं। चोरी, डकैती और मोटरसाइकिल छीनने वाले गुरु के 40 मुल्ज़मान गिरफ्तार किए हैं, जबकि गिरफ्तार मुल्ज़मान के कब्जे से 5 मुसलका कारें और 45 मुसलका मोटरसाइकिलें भी बरामद कर ली हैं। उस मौके पर SSP खैरपुर रोहल खान खोसो का कहना था कि मोटरसाइकिल छीनने वाले गैंग बस्ट हुए हैं, जिनसे 45 मोटरसाइकिल्स रिकवर हुई हैं। एक कार चोरी का गैंग बस्ट हुआ है, जिससे 5 कारें आपके सामने बरामद हुई हैं। ट्रॉलर डकैती का गैंग बस्ट हुआ है, जिससे करोड़ों रुपए की मालियत के ट्रॉलर बमा सामान जो कार्टन्स थे वो रिकवर हुए हैं। छीनी हुई मोटरसाइकिलें, अद्वियात का कंटेनर और कारें बरामद होने के बाद SSP खैरपुर ने सामान असल मालकान के हवाले कर दिया। उस मौके पर शहरियों ने सामान वापस होने पर SSP खैरपुर रोहल खान खोसो का शुक्रिया अदा किया। कैमरा टीम के साथ अलीवर गोपांग, सच न्यूज़ खैरपुर। यहाँ पर वक्त है ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। इस्लामाबाद में आज दिन के औकात में मतला जुज़वी अबरआलूद, जबकि रात में हल्की हल्की बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने पेशनगोई की है कि आइंदा 2 दिनों तक शहर इक़्तिदार में बादल वक्फे वक्फे से बरसने के लिए तैयार हैं। सजाद काज़मी से मज़ीद जानते हैं। सजाद, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। इस वक्त हवा में नमी का तनासब तकरीबन 60% से ज़्यादा है, जबकि हल्की हल्की इस वक्त हवा भी चल रही है, जो काफ़ी महसूस भी हो रही है। साथ साथ आसमान पर जो बादल हैं वो मूव करते हुए नज़र आ रहे हैं, जो कि मलका कौसर मरी की तरफ से इधर आ रहे हैं और जो कि मुमकिन तौर पर यहाँ पर आकर बरसेंगे भी। महकमे मौसमियात का बताना है कि आज दिन भर मतला जो है जुज़वी अबरआलूद रह सकता है, ताहम रात गए और शाम के बाद जो है हल्की हल्की बारिश का जो इम्कान है इस्लामाबाद में बताया जा रहा है। और इस तरह ये जो बारिशों का सिलसिला अब इंटर हो रहा है, जो बादल इंटर हो रहे हैं, ये आइंदा 2 रोज़ तक बारिश जो है वो बरसाएंगे। बताया जा रहा है कि मंगल की रात तक ये जो बारिशों का सिलसिला होगा, जिसके बाद दोबारा से धूप का जो है वो सिलसिला शुरू हो जाएगा और गर्मी की जो एंट्री है वो होने का इम्कान है। और इसकी तरह बताया जा रहा है कि ये बाहर की आखिरी बारिश भी हो सकती है। इस तरह मलका कौसर मरी की बात कर ली जाए तो वहाँ पर आज भी मूसलाधार बारिश का इम्कान बताया जा रहा है, जबकि आइंदा 2 रोज़ भी ये बारिश का जो इम्कान है वो बरकरार रहेगा। इस तरह वहाँ पर इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो तकरीबन 7 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि कम से कम 5, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है 12 से 14 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। इस्लामाबाद में इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो तकरीबन 18 डिग्री सेंटीग्रेड है, जो कि कम से कम 15, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। हवा में नमी का तनासब इस वक्त इस्लामाबाद में 60% से ज़्यादा है। अब बताया जा रहा है महकमे मौसमियात की तरफ से कि पहाड़ों पर बिलखसूस जो पठवार रीजन है, जो
شمالی علاقہ جات ہیں وہاں پر آج بھی موسلادھار بارش کی جو ہے امکان ہے، اور اس طرح جو دیگر علاقے ہیں جس میں جنوبی پنجاب ہے اور دیگر جو علاقے ہیں وہاں پر آج جو مطلع ہے وہ جزوی یا برآلود رہے گا، تاہم رات کی ہلکی ہلکی بارش جو ہے چند علاقوں پر جو ہے اس کی پیشگوئی کی جا رہی ہے۔ یہ یوں محکمہ موسمیات کو بتانا ہے کہ یہ موسم بہار کی آخری بارش ہو سکتی ہے، جس کے بعد گرمیوں کی شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ پشاور سمیت KPK میں وقفے سے جاری رہنے والی بارش کا سلسلہ تھم گیا۔ محکمہ موسمیات نے شہر میں مزید بارشوں کی پیشن گوئی سنا دی ہے۔ شہر کا مزید حال جانتے ہیں، عدنان شاہد سے بتائیے گا۔ بالکل دیکھیں، اگر بات کریں پشاور کے موسم کے حوالے سے تو پشاور کا موسم دن گزرنے کے ساتھ ساتھ انتہائی خوشگوار ہو رہا ہے۔ ہلکی بوندا باندی پورا عشرہ جو ہے وہ جاری رہی ہے، تاہم اب دوسرا عشرہ شروع ہو چکا ہے اور محکمہ موسمیات نے بھی خوشخبری سنائی ہے کہ دوسرا عشرہ بھی بارشوں کی لپیٹ میں ہوگا۔ کبھی ہلکی دھوپ نکلے گی تو کبھی بادل جو ہیں وہ خوب برسیں گے۔ تو پشاور کے شہری جو ہیں وہ اس موسم سے کافی محظوظ ہو رہے ہیں اور رمضان المبارک میں جو پشاور کے شہریوں کے جو چہرے ہیں وہ اس وقت خوشی سے کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ موسم جو ہے وہ انتہائی خوشگوار ہے۔ آج اور کل جو ہے وہ ہلکی دھوپ رہے گی، جبکہ منگل کے روز سے محکمہ موسمیات کے مطابق پشاور اور خیبر پختونخوا میں ایک مرتبہ پھر بادلوں کا راج ہوگا اور امکان بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بادل بہت شکریہ آپ کا۔ غریب کی سواری ریل گاڑی کا وقت پر آنا ناممکن سا لگنے لگا ہے۔ بغیر کسی وجہ کے کراچی اور کوئٹہ سے پنجاب آنے والی مسافر گاڑیاں کئی گھنٹے تاخیر کا شکار ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے نبیل نقوی سے۔ نبیل بتائیے گا۔ جی بالکل، کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی مسافر ٹرینوں کا لیٹ آنا معمول بن چکا ہے۔ عرصہ دراز سے ہم یہ مسئلہ دیکھ رہے ہیں کہ مسافر گاڑیاں جو ہیں وہ کئی گھنٹے تاخیر کا شکار ہیں۔ نہ صرف سپر اسٹاپ بلکہ نان اسٹاپ ٹرینز بھی جو ہیں بعض اوقات کئی گھنٹے تک لیٹ ہوتی ہیں اور سارا خمیازہ جو ہے وہ پاکستان ریلوے کے مسافروں کو جو ہے وہ چکانا پڑتا ہے۔ آج کل کیونکہ رمضان المبارک چل رہا ہے تو لوگ اس امید کے ساتھ اپنے گھروں سے منزل مقصود سے نکلتے ہیں کہ وقت کے ساتھ وقت کی پابندی کے ساتھ اپنے گھر پہنچیں گے اور افطاری یا سحری جو ہے وہ اپنے گھروں کو جا کے اپنی منزل مقصود پہ جا کے جو ہے وہ کریں گے، لیکن ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا کیونکہ پاکستان ریلوے کی غفلت کہیں یا نااہلی کہیں آج 11واں روزہ ہو گیا اور 11واں ہی روز ہے کہ پاکستان ٹرینیں جو ہیں پاکستان ریلوے کی وہ اسی طریقے سے تاخیر کا شکار ہیں۔ آج کی بھی اگر صورتحال کی بات کی جائے تو خیبر میل ہو، علامہ اقبال ہو، تیزگام ہو، ہزارہ ہو، پاکستان ایکسپریس ہو، رحمان بابا ایکسپریس ہو یا دیگر ٹرین سے جو کراچی سے یا کوئٹہ سے جعفر ایکسپریس آ رہی ہے اس کی بات کی جائے تو اسی طریقے سے جو ہے گھنٹوں کئی گھنٹے تک تاخیر کے شکار نظر آ رہی ہوتی ہیں۔ اور اگر بات کریں لاہور صورتحال کی تو لاہور میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جو مسافر حضرات ہیں وہ لاہور ریلوے اسٹیشن میں بیٹھ کے انتظار کرنے پر مجبور نظر آتے ہیں اور بعض اوقات شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ معروف ہسپتال اسلام آباد کے زیر اہتمام آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر کے عالمی دن کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اس حوالے سے شیراز خان کی رپورٹ دیکھیے۔ معروف ہسپتال اسلام آباد کے زیر تمام آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر والے بچوں کے حوالے سے آگاہی کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر تریم بنگش کا کہنا تھا کہ ایسے بچے جو ذہنی طور پر کمزوری کا شکار ہوتے ہیں ان کو معاشرہ قبول نہیں کرتا۔ ایسے بچوں کا علاج ممکن ہے جو معروف ہسپتال میں بھی کیا جا رہا ہے۔ ہم لوگوں کا مین گول یہ ہے کہ ہم لوگ ان کی انکلوسیوٹی پہ کام کریں کیونکہ ڈفرینٹ اسکولز ان بچوں کو ایڈمیشنز نہیں دیتے، تو ہم لوگوں کا فوکس اس چیز پر ہے کہ ہم لوگ ڈفرینٹ اسکولز میں ان کے اویئرنیس سیشنز کریں، ان کو اس چیز پر گائیڈ کریں کہ ان بچوں کے ساتھ کس طرح سے ہم لوگ کام کر سکتے ہیں۔ معروف ہسپتال میں ارلی انٹرونشن تھراپی یونٹ بین الاقوامی طرز عمل کے تجزیہ کاروں کی نگرانی میں 1 سال سے 12 سال تک کے بچوں کے لیے تھراپی کی خدمات، تشخیص اور تربیت فراہم کر رہا ہے۔ ہم نے ان تمام کنسلٹیشنز کے اوپر 50% جو ہے معروف نے ارلی انٹرونشن تھراپی یونٹ میں ڈسکاؤنٹ دیا ہے، تو پلیز کم اینڈ ہیو کنسلٹیشن ود آور ایکٹ۔ معروف ہسپتال کے CEO ہارون نصیر نے اپریل کے مہینے کے لیے معروف کی ابتدائی انٹرونشن تھراپی یونٹ کے تمام کنسلٹیشنز پر 50% سبسڈی دینے کا اعلان بھی کیا۔ آٹزم سے متعلق عالمی دن اس مرض کی آگاہی فراہم کرتا ہے۔ حکومت نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف نظر ثانی اپیل واپس لینے کی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کر دی ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ حکومت اس معاملے کی پیروی نہیں کرنا چاہتی، اس لیے استدعا کی جاتی ہے کہ انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے نظر ثانی درخواست واپس لینے کی اجازت دی جائے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف گزشتہ دور حکومت میں نظر ثانی اپیل دائر کی گئی تھی۔ رہنما تحریک انصاف شہباز گل کے سر سے فرد جرم عائد ہونے کی تلوار پھر ہٹ گئی۔ اداروں کے خلاف اکسانے کے کیس میں شہباز گل پر فرد جرم ایک بار پھر مؤخر کر دی گئی ہے۔
शहबाज गिल पर किस्मत फिर मेहरबान, आज भी फर्द जुर्म आयद न हो सकी। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास ने इदारों के खिलाफ बगावत पर उकसाने के केस की समाअत की। शहबाज गिल अपने वकील के साथ अदालत में हाजिर हुए। दौरान समाअत जज ने शहबाज गिल से मुकालमा किया कि आप तो बैरून मुल्क जा रहे हैं। शहबाज गिल ने जवाब दिया, आपकी सालगिरह की खुशी में बाहर जा रहा हूँ, सालगिरह मुबारक हो आपको। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सुपरा ने कहा, मतलब अप्रैल फूल का मैसेज पहुँच गया आपको। शहबाज गिल ने कहा, दूर जाना है, थोड़ी मेहरबानी कर दें। जज ने इस्तफसार किया, बहुत शुक्रिया, लेकिन आपकी पाकिस्तान वापसी कब है? अदालत ने वुकला के दलाइल सुनने के बाद फर्द जुर्म मुअख्खर करते हुए समाअत 6 मई तक मुलतवी कर दी। गुज़श्ता समाअत में भी शहबाज गिल पर फर्द जुर्म आयद नहीं की जा सकी थी। अदालत ने PTI रहनुमा की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली थी। लाहौर की सेशन कोर्ट ने कार सरकार में मुदाखलत के मुकदमे में तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी की अबूरी ज़मानत में 13 अप्रैल तक तोसी कर दी है। शिबली फराज की ज़मानत अदम पैरवी की बुनियाद पर खारिज कर दी गई है। इब्रार हुसैन की ये रिपोर्ट देखिए। इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी की तामील से रोकने की बुनियाद पर तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ दर्ज किए गए कार सरकार में मुदाखलत के मुकदमे में शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी अबूरी जमानत के लिए लाहौर की सेशन अदालत के रूबरू पेश हुए। अदालत ने दोनों रहनुमाओं को शामिल तफ्तीश होने की हिदायत करते हुए अबूरी जमानत में 13 अप्रैल तक तोसी दे दी। इसी मुकदमे में नामजद तहरीक इंसाफ के रहनुमा शिबली फराज अदालत पेश न हुए। अदालत ने अदम पैरवी की बुनियाद पर शिबली फराज की जमानत खारिज कर दी। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात से मुताल्लिक केस पर बात करते हुए कहा कि कानून की हुक्मरानी के लिए वुकला को आगे आना होगा। अबरार हुसैन कियानी, सच न्यूज, लाहौर। सच न्यूज स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए सच न्यूज।